जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल। इस वक्त हम मौजूद हैं सेंट्रल जेल अडियाला रावलपिंडी के बाहर और आज भी अलकादर ट्रस्ट प्रॉपर्टी रेफरेंस की जो अडियाला जेल के अंदर समात थी वो समात बगैर कार्रवाई के मुलतवी कर दी गई है। नए तैनात होने वाले जो जज थे नासिर जावेद राना, उन्होंने अभी तक ओहदे का चार्ज जो है वो नहीं संभाला, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर जो कार्रवाई थी वो मौखर कर दी गई है। लेकिन इस वक्त भी अडियाला जेल के बाहर जो है वो कारकुनान की एक बड़ी तादाद मौजूद है। इनसे भी हम बात करेंगे और यहाँ पर बैरिस्टर गौहर अली ख़ान और उनके साथ साथ दीगर जो वकला हैं जिनमें हामिद ख़ान, उस्मान रियाज गिल और बैरिस्टर उमैर नियाजी और शाह महमूद कुरैशी के जो वकला हैं वो भी यहाँ पर पहुँचे हैं। और इमरान खान की जो बहनें हैं, तीनों बहनें इस वक्त अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं और इमरान खान से उनकी मुलाकात का सिलसिला जारी है। और उसके बाद इमरान खान के जो वकला हैं वो आज इमरान खान से मुलाकात करेंगे। लेकिन हमने यहाँ पर देखा कि जो ख़वातीन हैं वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है और इनके हाथों में आप देख सकते हैं कि इन्होंने ये पम्फलेट भी उठाए हुए हैं जिसके ऊपर खान को रिहा करो और कैदी नंबर 804 जो है वो दर्ज है और इमरान खान के हक में यहाँ पर इन्होंने नारेबाजी की है। इनसे हम बात करेंगे। बताएं कहाँ से आप लोग आए हैं और क्या मुतालबा कर रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नाजिश फातिमा है और मेरा ताल्लुक सिंध से है। हम लोग सिंध से आए हैं और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सिंध पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हूँ मैं। अभी हाल ही में हमने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया है, NA 216 की कैंडिडेट भी रही हूँ। हमारा मुतालबा ये है कि देखिए, आपने हर किस्म के जो भी हथकंडे थे वो आजमा लिए हैं, लेकिन किसी से भी पाकिस्तान संभाला नहीं जा रहा। ना ओवरसीज़ मानने को तैयार है, ना अवाम मानने को तैयार है। अवाम की एक ही डिमांड है, पहले तो हमारा जो मेरिट था, हमारा वोट था, हमें वो वापस किया जाए। मैंडेट था हमारा, हमारे जीते हुए लोगों को हराया जा रहा है। अब तो लोग के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं कि आप हमें जो है ना बस छोड़ दें, क्योंकि हमें ज़बरदस्ती ना जीतना है हमारे में। और दूसरी बात ये कि एक अजीम लीडर जो उम्मत मुस्लिमा के लीडर है, खान साहब, पूरी दुनिया उनसे मोहब्बत रखती है और वो बेगुनाह जेल में है। जो पाकिस्तान का ख़जाना लूट कर गए वो आज़ाद घूम रहे हैं, 50 रुपए के एफिडेविट पे आ रहे हैं, जा रहे हैं। तो हम पाकिस्तानी पुरसुकून पुरअमन पाकिस्तान चाहते हैं। हमारी तो किसी से कोई लड़ाई नहीं है, हमारे लीडर की भी नहीं है। ये सारा जिन्होंने भी किया अपने ज़ाती मफादात के लिए किया है। और PDM का टोला तो हम कब का मुस्तरद कर चुके हैं। हम सिर्फ और सिर्फ अपने लीडर को देखना चाहते हैं आज़ाद, ताकि पाकिस्तान सही सिमत चले। अच्छा मुझे ये बताएं, क्योंकि जो इंतखाबात की आप बात कर रही हैं, इंतखाबात के ऊपर जिस तरह आपको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बाकी जो जमातें हैं वो उस तरह तहफ़्फ़ुज़ात के इज़हार करते हुए नज़र नहीं आ रही। लेकिन अब इंतज़ामी अमूर के अफसरान जो हैं वो भी अब खुलकर सामने आना शुरू हो गए हैं कि किस तरह उन पर जो वो दबाव डाला जा रहा है। आपकी जो लीडरशिप है, टॉप लीडरशिप जो है वो इस वक्त भी जेलों में है। 9 मई के मुकदमात हैं, गिरफ्तारियों का सिलसिला जो है वो उनकी जानिब से शुरू किया गया था। फॉर्म 45 आपने पब्लिक कर दिए, फॉर्म 47 अभी तक जो वो मंजर आम पर ये लाने में नाकाम है। तो इस हवाले से बताएं कि जो इंतखाबात हुए हैं उस पर आपका मौक़िफ़ क्या है? इंतखाबात फुली जो है धांधली की गई है। पूरा जो है प्री प्लान था। इन लोगों को जो है तहरीक इंसाफ का पता था कि लाखों में नहीं करोड़ों में आवाम निकलेगी। इस दफ़ा जो नौजवान निकला है, मैं आपको क्या बताऊं, जहां से हमने इलेक्शन लड़ा है टोटल 4 लाख की तादाद में थे और वो लोग नज़र आ रहे थे इलेक्शन वाले दिन। तो आवाम बेहद निकली है। लेकिन इन्होंने जो धांधली मचाई हुई है, जो फॉर्म 45 रोक दिया, फॉर्म 47 रोके हुए, सिर्फ इसलिए कि तहरीक इंसाफ के लोग कमज़ोर पड़ जाएँ, आज़ाद उम्मीदवार टूट जाएँ, आज़ाद उम्मीदवारों की खरीदो फरोख्त हो। लेकिन हमें उम्मीद है अपने आज़ाद उम्मीदवारों से कि वो ज़मीर का सौदा नहीं। अच्छा मुझे ये बताएं कि इससे पहले भी हमने देखा, क्योंकि साइफर जब से शुरू हुआ तब से हम ट्रायल कवर कर रहे हैं और 3 सज़ाएं हो चुकी हैं। लेकिन हमने देखा अडियाला जेल के बाहर जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने एहतजाजी मुजाहरा किया, उनकी गिरफ्तारियाँ भी हुई, उनके खिलाफ मुकदमात भी हुए। अगर आपकी गिरफ्तारी होती है या आपके खिलाफ मुकदमात का इंदराज होता है तो आइंदा का लाएमल क्या होगा? आइंदा का लाएमल यही होगा कि हमने तो अपनी जान जो है ना वो हथेली पे रखी हुई है और अभी अपनी ज़िंदगी अपनी रही नहीं है। बस अभी एक ही मकसद है, पाकिस्तान की तरक्की और लीडर की आज़ादी, और पाकिस्तान को सही सिमत चलाने वाला लीडर मंजर आम पे आए ताकि हम लोग पाकिस्तान के लिए कुछ कर सकें। हम में जज्बा है, हम कुछ करना चाहते हैं। लेकिन ये लोग जो हैं सिंध में, देखिए आप क्या है, सरदारी टोले ने क्या किया हुआ है। सारा सिस्टम उनके जो है हाथों में। 34 अरब की करप्शन जिस हल्के से मैं खड़ी हुई थी वहां पे हुई है। 34 अरब आप क्या समझते, IMF का आधा कर्जा आपका उतर जाए। तो ये सारी अपना नवाजी बंद की जाए, मेरिट पे लोगों को सामने लाया जाए, पाकिस्तान का सोचा जाए, अपने जाती मफाद को छोड़ दिया जाए। जी बिल्कुल, आपने सुना कि जो ख़वातीन आई हैं सिंध से, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासी हेडक्वार्टर तस्वुर किया जाता है, वहाँ से ये ख़वातीन अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं और इनकी जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इमरान खान, उनके हक में जो वो नारेबाजी की जा रही है। एक और खातून हमारे साथ मौजूद है, ये भी सिंध से आई हैं, इनसे हम बात करेंगे।
پیپلز پارٹی کے سیاسی ہیڈ کوارٹر سے آپ راولپنڈی آ گئی ہیں، تو پیپلز پارٹی کی کارکردگی وہاں پر کس طرح کی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ خان کی محبت آپ کو یہاں پر کھینچ لائی ہے؟ کوئی ابھی تک ملاقات کا کوئی آپ نے کسی عدالت سے رجوع کیا عمران خان سے ملاقات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی کمل اعجاز رندھاوا میرا نام ہے اور میں جنرل سیکرٹری پروونس سندھ کی. اور میری بات سنیں، ہم نے کیا مطالبہ کرنا ہے؟ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ حق اور سچ کو سامنے رکھ کر عمران خان کو رہا کیا جائے. جو یہ جھوٹوں کا کرپشن مافیا کا جو ٹولہ اس طرف قابض ہے اس کو فی الفور ہٹایا جائے، کیونکہ یہ ملک اس چیز کا مستحکم ہو ہی نہیں سکتا کہ اس ملک میں اس طرح چوروں اور ٹھگوں کی حکومت ہو. اور باقی یہ کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ لوگ وہاں سے آئیں اور ڈر جائیں گے. دیکھیں ATC کے کل میں ہم پہ لگی ہیں، 4 کیسز بھگت چکی ہوں. خود میں 9 دن جیل میں رہ کے آ چکی ہوں، سینٹرل جیل حیدرآباد میں. اب ہمارے پاس رستہ ایک ہی ہے کہ اب ہم نے نکلنا ہے. اپنا تو ہم نے سوچا ہی نہیں، ہم نے سوچنا ہے اپنے لیڈر کا اور اس ملک کا، کیونکہ وہی ایک واحد لیڈر جو صرف اس ملک کا سوچتا ہے. وہ اپنے لیے نہیں سوچتا، وہ اس عوام کے لیے سوچتا ہے کہ میری عوام کو کوئی سہولت ملے، اس میرے ملک کا نام روشن ہو. جو انہوں نے داغدار کر دیا اس حکومت نے. آپ دیکھیں کہ ان قسم کے فیصلوں سے کس طرح ہمارے ملک کا جو ہے نام بدنام ہوا ہے پورے ملک میں. اور جو اس دفعہ انہوں نے جو گند مچایا ہے الیکشن میں، جیتے ہوئے لوگوں کو انہوں نے ہرا دیا. فارم 47 نہیں دے رہے، فارم 45 لوگ لے کے ہاتھوں میں گھوم رہے ہیں. ان کو تو شرم بھی نہیں آتی. میں کہتی ہوں اب تو یہ لفظ ان لوگوں کے لیے بے معنی ہے، کیونکہ یہ ان میں غیرت نام کی کوئی چیز نہیں. لوگ آ کے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، لوگوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں. ان کی نیندیں پتہ نہیں کب اڑیں گی. جی آپ نے سنا کہ جو خواتین تھی ان کا جو موقف ہے وہ بھی آپ نے سنا. اور اس وقت ایک اور خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی سے ان کا تعلق ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے جو شریک چیئرمین ہیں بلاول بھٹو، ان سے انہوں نے مقابلہ بھی کیا. ان سے ہم بات کریں گے. انہوں نے بھی یہ پمفلٹ ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے جس کے اوپر قیدی نمبر 804 لکھا ہوا ہے. اور اس سے پہلے جب عمران خان سے اڈیالہ جیل کے اندر ہماری ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ کوئی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ڈیل کے حوالے سے کوئی ابھی تک آپ کے پاس کوئی پیغام آیا ہے یا نہیں. اس پر عمران خان کا یہ جواب تھا کہ بشرا بی بی کے ذریعے ان کے لیے ڈیل کا ایک میسیج آ گیا ہے کہ وہ 3 سال کے لیے ملک سے باہر چلے جائیں اور تحریری طور پر لکھ کر دیں، اور اس کے بعد اگلے وزیر اعظم جو ہے وہ عمران خان ہی اسی ملک کے ہوں گے. اس پر عمران خان کا اپنا جواب یہ تھا کہ وہ کسی ڈیل کا حصہ نہیں بنے گی اور نہ یہ ملک باریاں لگانے کے لیے بنا. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس ڈیل کو میں نے مکمل طور پر جو وہ مسترد کر دیا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کے جو تحفظات وہ اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن جو بیانیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا اس کو مزید تقویت ملی ہے. اور ایک خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. آپ بھی بتائیں کہ سندھ سے آئی ہیں اور آپ کے کیا تحفظات کے ہیں، اور پیپلز پارٹی کیونکہ سیاسی ہیڈ کوارٹر تصور کیا جاتا ہے وہاں پر ان کی اپنی کارکردگی کس طرح کی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ناہید خواور ہوں، ڈسٹرکٹ ڈویژن جو ہے لاڑکانہ کی ہے وہ سینئر نائب صدر ہوں، مدر ونگ. اور میں نے الیکشن لڑی ہے، میں نے کانٹیسٹ کیا ہے بلاول بھٹو 196 اور نادر مکسی PS 14 کی. میں نے دونوں الیکشن لڑی ہیں. اور وہاں جو تھے تو عوام تو بڑی بیزار تھی ان سے، ان کو ورک کرنے نہیں دے رہی تھی، ان کو واپس ٹماٹر اور انڈے لگا کے بھیج رہی تھی واپس. لیکن یہ جو ہے رزلٹ جو انہوں نے لیا ہے یہ قلم کا رزلٹ ہے. انہوں نے ریئل ووٹ اتنے نہیں اٹھائے تھے، ٹھیک ہے، داندلی ہوئی تھی. اور انہوں نے جو ہیں ہمارے خان صاحب کا بلا تو ہم سے چھین لیا اور داندلی بھی فل کر دی. لیکن اس کے باوجود پاکستان کی عوام پہ فخر ہے کہ پاکستان کی عوام نے بڑی اکثریت سے خان صاحب کو ووٹ دے کے کامیاب کیا ہے. تو فارم 45 بھی ہمیں نہیں دے رہے تھے، جو رزلٹ تھا ہمارا وہ بھی ہمیں نہیں دے رہے تھے. پھر بہت جھگڑا ہوا تھا، بہت لڑائی ہوئی تھی، اس کے باوجود بھی انہوں نے ہمیں فارم 45 نہیں دیا تھا. بہت شکریہ. یہ آپ نے موقف سنا ہے. اور اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر ہم موجود ہیں اور یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی جو سندھ سے آنے والی جو خواتین ہیں ان کی بڑی تعداد یہاں پر موجود تھی. ان کا جو موقف تھا اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کے سامنے میں نے رکھا. اور اب چونکہ اڈیالہ جیل کے اندر اس وقت ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے، آج کی جو سماعت ہے وہ بغیر کارروائی کے ملتوی کر دی گئی ہے اور یہ سماعت دوبارہ جو وہ 23 فروری کو ہوگی. اور عمران خان پر فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان ہے، بشرا بی بی پر بھی فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان ہے. اور چونکہ تمام سماعتوں میں کیونکہ سائفر اور القادر توشہ خانہ یہ تمام سماعتیں اڈیالہ جیل کے اندر چلتی رہی، کافی سپیڈ کے ساتھ یہ ٹرائل اڈیالہ جیل کے اندر چلتا رہا. لیکن اب چونکہ یہ ٹرائل جو ہے اس کو ریورس گیئر لگ چکا ہے، لیکن اس طرح اب سماعتیں یہاں پر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. لیکن جو احتساب عدالت کے جج ہیں محمد بشیر، انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے کی درخواست دی ہے کہ وہ اب یہ ان کیسز کی سماعت نہیں کریں گے، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ
جو نواز شریف کے خلاف فیصلے تھے وہ بھی جج محمد بشیر نے سنائے تھے، لیکن عمران خان کے جو فیصلے تھے وہ بھی جج محمد بشیر نے سنائے تھے، اور اس پر اب انہوں نے درخواست دے دی ہے جس پر جج تبدیل کر دیا گیا ہے۔ دوبارہ سماعت جو ہے وہ 23 فروری کو ہوگی، اور اڈیالہ جیل سے جڑی ہوئی تمام خبریں اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کے گوش گزار کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔